अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम कमाल। दरअसल आज इस वीडियो के अंदर हम लोग एक सवाल और उसकी रोशनी में उसका क्या प्रॉपर जवाब हो सकता है उसको देने की कोशिश करेंगे। आज का ये जो सवाल है दरअसल माइग्रेन पर है, या जिसे हम दर्द शकीका कहते हैं। सवाल ये है कि क्या माइग्रेन का इलाज यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन के अंदर मुकम्मल तौर पर मौजूद है या नहीं, यानी माइग्रेन का मुकम्मल ट्रीटमेंट यूनानी के अंदर मौजूद है कि नहीं। क्योंकि पूछने वाले जो हैं ये तकरीबन 3-4 सालों से माइग्रेन के दर्द की शिकायत में मुब्तला हैं और एलोपैथिक दवाएं इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन इनका ये मर्ज़ वक्ती तौर पर ठीक तो हो जाता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर इससे इनको छुटकारा नहीं मिला है। तो आमतौर पर ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन के अंदर इसका कोई मुकम्मल इलाज मौजूद है या नहीं है। साथ ही साथ अगर इलाज मौजूद है तो फिर वो क्या है। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर किसी सिस्टम के अंदर या एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन के अंदर, जो कि हिंदुस्तान के अंदर प्रैक्टिस की जा रही है, अगर इसके अंदर किसी मर्ज़ का इलाज मौजूद नहीं है तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं होना चाहिए, या इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि दूसरे सिस्टम के अंदर भी इसका इलाज मौजूद नहीं है। बल्कि बहुत सारी बीमारियाँ ऐसी हैं जिसका इलाज एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन के अंदर मौजूद नहीं है, जबकि यूनानी के अंदर या आयुर्वेदिक के अंदर या हिंदुस्तान के अंदर जो दूसरे सिस्टम ऑफ मेडिसिन प्रैक्टिस किए जाते हैं उनके ज़रिया बहुत आसानी के साथ उन बीमारियों का इलाज किया जाता है। ठीक इसी तरीके से माइग्रेन भी एक मर्ज़ है जो दर्द सर की एक किस्म है, जिसे हम दर्द शकीका या आधा सीसी का दर्द कहते हैं। ये मर्ज़ भी यूनानी के अंदर मुकम्मल तौर पर ट्रीट किया जाता है। बारहा हमारे मतब पर ऐसे बहुत सारे मरीज़ आते रहते हैं और तकरीबन हज़ारों से ज़्यादा मरीज़ों का यूनानी के ज़रिया इलाज किया गया और उन्हें मुकम्मल तौर पर माइग्रेन से छुटकारा हासिल हुआ। तो पहली चीज़ तो ये समझ लेने की ज़रूरत है कि माइग्रेन का इलाज यूनानी के अंदर मुकम्मल तौर पर मौजूद है। यहाँ पर मैं अपने नाज़रीन को ये भी बताते चलूँ कि माइग्रेन दरअसल ये सर दर्द की एक किस्म है, यानी जो इंसान के सर में जो दर्द लायक होता है उसके बहुत सारे अक़साम हो सकती हैं, बहुत सारे उसके टाइप्स हो सकते हैं। उसमें से एक जो बहुत ही कॉमन दर्द सर है वो माइग्रेन है। माइग्रेन का ये जो दर्द होता है ये दरअसल दौरों की शक्ल में, यानी पीरियडिक फॉर्म में ज़ाहिर होता है। साथ ही साथ ये दर्द बहुत ज़्यादा कभी कभी शदीद हो जाता है, यानी शिद्दत के एतबार से कभी ये दर्द खफीफ होता है और कभी बहुत ज़्यादा ये शदीद हो जाता है। इसमें आमतौर पर जो दर्द होता है सर के किसी एक हिस्से के अंदर ज़ाहिर होता है और कभी दूसरे साइड में भी दर्द पैदा होने लग जाता है। और ऐसी सूरत में दर्द किसी सर के एक जानिब ज़्यादा होता है, दूसरी जानिब कम होता है, और कभी कभी ऐसा भी होता है कि ये दर्द पूरे सर के अंदर पाया जाता है। इसके अलावा इस दर्द की एक ख़ासियत ये भी होती है कि ये दर्द आमतौर पर सुबह के वक्त शुरू होता है, यानी जो टिपिकल माइग्रेन जिसको हम कह सकते हैं, ये आमतौर पर सुबह के वक्त, यानी जो पूरे आफ्ताब का वक्त होता है, जब सूरज निकलता है तो ये दर्द शुरू होता है। और जैसे जैसे सूरज बुलंदी पर जाता है इस दर्द के अंदर शिद्दत होने लग जाती है, और जब फिर सूरज गुरूब की तरफ आने लग जाता है, यानी ढलने लग जाता है, तो इस दर्द के अंदर कमी होने लग जाती है और गुरूब आफ्ताब के वक्त ये दर्द बिल्कुल कम हो जाता है और रात के वक्त ये ख़त्म हो जाता है। आमतौर पर ये पैटर्न होता है, लेकिन कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि ये दर्द इस पैटर्न को फॉलो नहीं करता है, बल्कि ये दर्द कभी कभी 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, कभी कभी हफ्तों लगातार ये दर्द रहता है। और कभी कभी इतना ज़्यादा शदीद हो जाता है ये दर्द कि मरीज़ बिल्कुल परेशान हो जाता है, बिल्कुल बेचैन हो जाता है, उसको किसी करवट नींद नहीं आती है। और दर्द की शिद्दत की सूरत में मरीज़ लाइट में रहना पसंद नहीं करता है, आवाज़ों को सुनना पसंद नहीं करता है। इसी तरीके से बसा औक़ात ऐसा भी होता है कि उसे मतली लायक होती है और उल्टी की भी शिकायत हो जाती है। तो इस तरीके से ये दर्द जो होता है ये बहुत ही ज़्यादा शदीद होता है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होता है। अब जहाँ तक बात इसकी कि यूनानी के अंदर इसका क्या इलाज है, या अगर इलाज मौजूद है तो उसका क्या इलाज हो सकता है, तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो मैं ये बताऊँ कि यूनानी के अंदर जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट अपनाया जाता है ये दरअसल असबाब की बुनियाद पर अपनाया जाता है। इसके अलावा मरीज़ की जो अपना मिजाज होता है उसको रूल आउट करते हुए, यानी यूनानी के अंदर जहाँ एक तरफ मर्ज़ के असबाब पर गौर किया जाता है, वहीं पर साथ ही साथ मरीज़ के मिजाज को भी रूल आउट किया जाता है। यानी कोई एक ऐसा नुस्खा नहीं बताया जा सकता इसके ताल्लुक से जो आप हर किसी मरीज़ के अंदर जनरलाइज तौर पर आप उसको इस्तेमाल करें और सबको उसी से फ़ायदा हो जाए। बल्कि कहा यह जाता है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कि यूनानी का जो इलाज है ये दरअसल इंडिविजुअल ट्रीटमेंट पर बेस्ड है। यानी इसके अंदर यूनानी के अंदर दरअसल
ٹریٹمنٹ کے اندر انڈیویجولائزیشن کو فالو کیا جاتا ہے. ہر ایک مرض کے لیے، ہر ایک مریض کے لیے علاج الگ ہو سکتا ہے. تو اسی لیے کوئی جنرل نسخہ تو اس کے تعلق سے نہیں بتایا جاتا ہے. عام طور پر اگر اسباب کے تعلق سے اگر آپ دیکھیں تو یونانی کے اندر اگر جنرل میں بتاؤں تو کبھی تو دم کے غلبے کی وجہ سے یہ مرض لاحق ہوتا ہے، کبھی معدے کے اندر صفرا کے غلبے کی وجہ سے یہ مرض لاحق ہوتا ہے، یا اسی طریقے سے دماغ میں نزلی رطوبات کے اجتماع کی وجہ سے یہ مرض لاحق ہوتا ہے. تو سب سے پہلے اس کنڈیشن کے اندر مرض کو رول آؤٹ کرنے کی کوشش کیا جاتا ہے کہ یہ مرض آیا کہ کس وجہ سے لاحق ہوا ہے. اگر دم کے غلبے کی وجہ سے یہ مرض لاحق ہوا ہے تو ایسی صورت میں استفراغ کی ضرورت پڑتی ہے، معدل دم دوائیں دینے کی ضرورت پڑتی ہے. استفراغ میں آپ کو فصل کرنے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے، حجامہ کرنے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے. یا اسی طریقے سے اگر نزلی رطوبات کے اجتماع کی وجہ سے یا اسی طریقے سے برہم کے اجتماع کی وجہ سے یہ مرض لاحق ہوا ہے تو پھر ایسی صورت میں تنقیح دماغ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. تنقیح دماغ کے لیے بہت ساری دواؤں کا استعمال کیا جاتا ہے، جس میں اسطوخدوس بہت ہی خاص ہے. اس کے علاوہ حب سدر کا استعمال یا اسی طریقے سے حب ایارج کا استعمال اس کے اندر بہت ہی زیادہ کامن ہے. ادریفل کشنیزی، ادریفل زمانی کا استعمال بھی اس کے اندر بہت زیادہ عام ہے. اس کے علاوہ اگر یہ مرض صفرا کی وجہ سے لاحق ہوا ہے تو ایسی صورت میں معدل صفرا دواؤں کا استعمال کیا جاتا ہے، جس میں جوارش انارین ہو سکتا ہے، مشروب عملہ کا اس میں آپ استعمال کر سکتے ہیں، خمیرہ بنفشہ کا استعمال اس کے اندر آپ کر سکتے ہیں، جوارش تمر ہندی یا شربت تمر ہندی کا استعمال کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے مرض کے سبب کو رول آؤٹ کرتے ہوئے آپ اس کے علاج کی طرف اپروچ کرتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ جنرل دوائیں ہیں جو اس کے اندر مفید پائی جاتی ہیں، اس کو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے تو یہ کہ اگر مریض دورے کی صورت میں ہے، یعنی اگر کسی کو درد شقیقہ لاحق ہوا ہے تو اس کا علاج کیا کیا جائے. ایسی صورت میں کچھ دوائیں ایسی ہیں جو بہت زیادہ کارگر ثابت ہوتی ہیں، جس میں مرکبات میں برشازہ کا استعمال بہت زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے. عرق عجیب یا ونڈر ڈراپ کا استعمال اس کے اندر بہت زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ ریٹھا، آپ سبھی جانتے ہوں گے کہ ایک ریٹھا لے کر کے اس کا چھلکا لے لیں اور چھلکے لے کر کے تقریباً 50 سے 60 ml پانی کے اندر اس کو بھگو دیں اور بھگونے کے بعد اس کو رگڑنے کے بعد جو اسے جھاگ پیدا ہوتا ہے اسے لے کر کے 2 قطرہ مریض کے ناک کے اندر ٹپکائیں تو اس سے بھی درد شقیقہ کے اندر بہت جلدی راحت مل جاتی ہے. ساتھ ہی ساتھ یونانی کی ایک دوسری دوا آتی ہے جسے ہم قرص مثلث کے نام سے جانتے ہیں. قرص مثلث کو لے کر کے اسے پانی کے اندر پیس لیں اور لوکلی اس کا ضماد کرنے سے بھی درد شقیقہ کے اندر راحت لاحق ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہاں پر ایک اصول اور بھی نظر میں رکھنا چاہیے کہ درد سر کی جو بھی قسم ہو، چاہے وہ مائگرین ہو، درد شقیقہ ہو یا کوئی اور بھی درد قسم ہو، اس کے اندر تقویت دماغ کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. یعنی ایسی صورت میں مقوی دماغ ادویات کا استعمال ہرگز نہیں بھولنا چاہیے. مقوی دماغ کی بہت ساری لسٹ ہو سکتی ہے، جس میں خمیرہ غوزوہ امبری، خمیرہ غوزوہ امبری جلوار السلیم والا، خمیرہ غوزوہ امبری جواہر والا، قرص کشتہ مرجان جواہر والا، ادریفل مقوی دماغ، یا اسی طریقے سے مارکیٹ کے اندر بہت ساری تقویت دماغ کے لیے دوائیں استعمال کی جاتی ہیں، آپ ان کا استعمال کر سکتے ہیں. مفردات میں اگر آپ دیکھیں تو ایک نسخہ اگر آپ چاہیں تو استعمال کر سکتے ہیں جو 3 اجزاء پر مشتمل ہے، جس کے اندر اسطوخدوس، کشنیز اور کالی مرچ شامل ہے. اسطوخدوس کو آپ 4 گرام لے لیں، کشنیز کو 4 گرام لے لیں اور کالی مرچ کو 4 عدد لے کر کے اسے باریک پیس لیں اور اس کا استعمال صبح اور شام کریں. یا اگر درد کے اندر بہت زیادہ شدت نہیں ہے تو صرف صبح میں اس کا استعمال کافی ہوتا ہے. اس مرض کے اندر تنہا اسطوخدوس کا استعمال بھی بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. آپ اسے پاؤڈر کے فارم میں استعمال کر سکتے ہیں یا اسی طریقے سے اسطوخدوس کو جوشانے کے فارم میں لے کر کے آپ صبح شام اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس سے بھی کئی مرتبہ یہ مرض دور ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو شقیقہ کا علاج یونانی کے اندر مکمل طور پر موجود ہے. مکمل طور پر اس کا علاج کیا جاتا ہے اور عام طور پر ہمارے مطب پر اس طریقے کے بہت سارے مریض آتے ہیں اور کامنلی اس کے اندر یہ دیکھا گیا ہے کہ تقریباً 2 سے 3 مہینہ یا کبھی کبھی 3.5 مہینہ 4 مہینے کا وقت لگتا ہے. لیکن اگر مریض ریگولر دوائیں استعمال کرتا ہے تو ہمیشہ کے لیے مرض شقیقہ سے وہ چھٹکارا پا جاتا ہے. تو دوستوں یہ شقیقہ کے تعلق سے کچھ مختصر سی چیزیں تھیں جو ہم نے کچھ سوالوں کے جواب میں آپ کے سامنے رکھا. امید کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا اور ساتھ ہی ساتھ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی طریقے کا کوئی ڈاؤٹ ہے تو ہمیں آپ کمنٹ باکس میں جا کر کے سوال کر سکتے ہیں اور اس کا ہم پراپر جواب دینے کی کوشش کریں گے. شکریہ، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.